अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बारकातुहू। नाज़रीन गिरामी, मुल्क भर के सरकारी मुलाजमीन, पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स की खिदमत में आज की अहम तरीन अपडेट्स लेकर हाजिर हैं। नाज़रीन गिरामी, मुल्क भर के मुलाजमीन को बड़ा माली फ़ायदा। तो नाज़रीन गिरामी, ये किन मुलाजमीन को माली फ़ायदा मिलने वाला है, इसकी मुकम्मल तफसील आपके साथ आज की इस वीडियो में शेयर की जाएगी। इसके अलावा रिटायर्ड मुलाजमीन यानी कि पेंशनर्स के लिए एक बड़ी ही अच्छी खबर सामने आई है। वो क्या है, उसकी भी मुकम्मल तफसील आपके साथ शेयर की जाएगी। इसके अलावा नाज़रीन ग्रामी, अकाउंटेंट जनरल ऑफ पाकिस्तान का नया और अहम तरीन लेटर जारी। इसकी भी ए टू जेड मुकम्मल तफसील आसान अल्फाज में आपके साथ शेयर की जाएगी। सो लिहाजा आज की ये वीडियो मुलाजमीन और पेंशनर्स के लिए इंतहाई अहम होने वाली है। तो नाज़रीन ग्रामी, वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे छोटी सी गुजारिश है कि आपने वीडियो को आखिर तक लाजमी देखना है, और अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा। तो बगैर आपका टाइम ज़ाया किए चलते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। तो नाज़रीन ग्रामी, आज की पहली और अहम तरीन खबर यह है कि फौतशुदा मुलाजमीन के लवाहिकीन को इमदादी पैकेज में तरमीम। तो नाज़रीन ग्रामी, बेवा, बेटा या बेटी को मुलाजमत का पैकेज ख़त्म करने की तजवीज़ शामिल, और इस हवाले से समरी जो है वो वज़ीर आज़म को अरसाल कर दी गई है। तो नाज़रीन ग्रामी, इस हवाले से आजकल बड़ा मसला चल रहा है। सरकारी मुलाजमीन के जो लवाहिकीन होते हैं, सरकारी मुलाजम की बेवा या फिर सरकारी मुलाजम के जो बच्चे होते हैं, उनको मुलाजमत नहीं दी जा रही। तो नाज़रीन ग्रामी, इस हवाले से जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि सूबा खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने सरकारी मुलाजिम के बच्चों को मुलाजमतें ना देने की जो पॉलिसी है, उस हवाले से उस पर अमल दरामद करने के हवाले से लेटर भी बाकायदा तौर पर जारी कर दिया है। लेकिन इस हवाले से मुलाजमत ना देने के हवाले से फेडरल गवर्नमेंट वफाक की जानिब से ऐसी कोई चीज़ नहीं सामने आई। यानी कि वफाक ने इस हवाले से ना ही कोई लेटर और ना ही कोई नोटिफिकेशन अभी तक जारी नहीं किया। तो अब यहाँ पर बड़ी खबर यह है कि जो फौतशुदा मुलाजम है, फौतशुदा मुलाजम के अलावा है कि जिसमें उसकी बेवा, बच्चे या फिर जो फैमिली पेंशनर्स होते हैं, तो उनका जो इमदादी पैकेज है वो ज़्यादा होगा। तो उस हवाले से जो समरी है, वो समरी मंजूरी के लिए वज़ीर आज़म पाकिस्तान को अरसाल कर दी गई है। तो नाज़रीन ग्रामी, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले के मुताबिक अगर किसी सरकारी मुलाजम की इन सर्विस दौरान सर्विस वफात हो जाती है, तो उस सूरत में उस फौतशुदा मुलाजम की बेवा, बीवी, उसकी बेटी या बेटे को जो मुलाजमत का पैकेज दिया जाता है, वो ख़त्म किया जा रहा है। और इस हवाले से जो समरी तैयार की गई है, उसमें वो मेंशन किया गया है, लेकिन उसके बदले मुलाजमत के बदले दौरान सर्विस वफात पाने वाले मुलाजम के लवाहिकीन को जो माली पैकेज दिया जाता है, इसकी डिटेल देखते हैं। तो नाज़रीन ग्रामी, इससे पहले अगर इस खबर की डिटेल के बारे में बात करें, जिसमें कहा गया है कि एस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न ने दौरान मुलाजमत फ़ौत होने वालों के लवाहिकीन के लिए वज़ीर आज़म इमदादी पैकेज में तरमीम के लिए समरी मंजूरी के लिए वज़ीर आज़म को भिजवा दी गई है। यानी कि जिन सरकारी मुलाजमीन की दौरान सर्विस वफात हो जाती है, तो अब उनके बच्चों को मुलाजमत का तो बेनिफिट नहीं दिया जाएगा, लेकिन उनके लवाहिकीन को या उनकी बीवी बच्चों को जो माली पैकेज दिया जाएगा, उस हवाले से एक समरी तैयार की गई है कि आया मुलाजिम के बच्चों को, लवाहिकीन को कितना माली पैकेज दिया जाएगा। तो अब उस समरी को वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब शहबाज शरीफ की जानिब अरसाल कर दिया है। शहबाज शरीफ की जानिब मंजूरी के लिए उसको अरसाल कर दिया गया है, भिजवा दिया गया है। तो नाज़रीन गिरामी, सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक दौरान मुलाजमत फ़ौत होने वाले सिविल सर्विस के मुलाजमीन की बेवा, बेटा या बेटी को मुलाजमत का पैकेज ख़त्म करने की तजवीज़ भिजवाई गई है। इसके अलावा स्टैब्लिशमेंट डिवीज़न ने सिक्योरिटी फोर्सेज और कानून नाफज करने वालों इदारों के फौत होने वाले मुलाजमीन के बच्चों को मुलाजमत देने का पैकेज बरकरार रखने और सुप्रीम कोर्ट के फैसले से कबल दौरान मुलाजमत फ़ौत होने वाले मुलाजमीन के बच्चों को मुलाजमत देने और भर्ती होने वालों को तहफ़्फ़ुज़ देने की तजवीज़ दी गई है। यानी कि नाज़रीन ग्रामी, इस लाइन में बड़ी ही अहम तरीन बात सरकारी मुलाजमीन के हवाले से की गई है, जिसमें नंबर 1 पर तो कहा गया है कि जो सिविल मुलाजमीन है, अगर किसी सिविल मुलाजिम की दौरान सर्विस वफात हो जाती है, तो उस सूरत में उसकी बीवी बच्चों को जो मुलाजमत का पैकेज है, वो मुलाजमत का पैकेज अब से नहीं दिया जाएगा। इसके अलावा जो सिविल मुलाजमीन है, उसकी बेवा, बीवी या उसके बच्चों को माली पैकेज दिया जाएगा। और इसके अलावा जो सिक्योरिटी फोर्सेस के मुलाजमीन हैं या फिर जो कानून नाफिज करने वाले इदारों के मुलाजमीन हैं, अगर उनकी दौरान सर्विस वफात हो जाती है, दौरान सर्विस उनकी शहादत हो जाती है या फिर उनकी दौरान सर्विस डेथ हो जाती है, तो उनकी बीवी बच्चों को मुलाजमत दी जाएगी। उनके लिए मुलाजमत का कानून बरकरार रहेगा। सिक्योरिटी फोर्सेस और कानून नाफज करने वाले इदारों के मुलाजमीन के बच्चों को अगर उस मुलाजिम के दौरान सर्विस वफात हो जाती है, तो उसकी बीवी बच्चों को मुलाजमत दी जाएगी। इसके अलावा नाज़रीन गिरामी, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले में बड़ी ही अहम तरीन बात यह की गई है
کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے کے جاری ہونے سے پہلے اگر کسی سرکاری ملازم کی دوران سروس وفات ہو گئی ہے تو ان کے بچوں کو نوکری کا تحفظ دیا جائے گا۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے سے پہلے وفات پانے والے ملازمین کے بچوں کو 110% ملازمت دی جائے گی۔ اس کے علاوہ فوت ہونے والے ملازم کو الاٹ شدہ سرکاری مکان بچوں اور بیوہ کو ریٹائرمنٹ کی عمر تک رکھنے کی اجازت دینے، یعنی کہ اگر کسی سرکاری ملازم کی دوران سروس وفات ہو جاتی ہے اور وہ سرکاری ملازم کو حکومت کی جانب سے، اس کے محکمے کی جانب سے کوئی مکان الاٹ کیا گیا تھا، تو اس فوت شدہ ملازم کو جب تک اس کی عمر ریٹائرمنٹ کو 60 سال سپرانیشن کو نہیں پہنچے گی، اس وقت تک وہ مکان اس کی بیوی اور بچوں کی ملکیت ہوگا۔ اس کے علاوہ گریڈ 1 تا گریڈ 16 کے فوت ہونے والے ملازمین کی بیوہ یا بچوں کا 50 لاکھ روپے تک پلاٹ یا قیمت اور ایک بیٹی کی شادی پر 8 لاکھ روپے تک امداد، یعنی کہ ناظرین گرامی گریڈ 1 سے گریڈ 16 کے ملازمین دوران سروس وفات کی صورت میں جو اس کی فیملی کو بینیفٹس دیے جائیں گے تو اس میں اس کی بیوہ یا بچوں کو 50 لاکھ روپے تک پلاٹ دیا جائے گا یا اس کی قیمت ادا کی جائے گی، اور اس کے علاوہ اس کی ایک بیٹی کی شادی کے لیے 8 لاکھ روپے تک کا حکومت کی جانب سے، اس کے محکمے کی جانب سے اس کی فیملی کو امداد دی جائے گی۔ اور اس کے علاوہ گریڈ 17 تا گریڈ 22 کے دوران ملازمت فوت ہونے والے افسران کے بچوں یا بیوہ کو 1.5 کروڑ روپے تک اور پلاٹ یا قیمت اور ایک بیٹی کی شادی پر 8 لاکھ روپے امداد کی تجویز پیش کی گئی ہے۔ سیم ٹو سیم گریڈ 1 سے گریڈ 16 کے ملازمین کی طرح اگر گریڈ 17 سے گریڈ 22 کے ملازمین کی دوران سروس وفات ہو جاتی ہے تو اس کی بیٹی کی شادی کے لیے ان کو 8 لاکھ روپے کی امداد دی جائے گی، اور اس کے علاوہ گریڈ 17 سے گریڈ 22 کے ملازمین کی فیملیز کو نقد رقم تقریباً 1.5 کروڑ روپے یا پھر 1.5 کروڑ روپے تک ان کو پلاٹ مہیا کیا جائے گا ان کے متعلقہ محکمے یا پھر حکومت کی جانب سے۔ اس کے علاوہ ناظرین گرامی آج کی دوسری بڑی خبر، اکاؤنٹنٹ جنرل پاکستان ریونیوز کی جانب سے ایک اہم ترین لیٹر جاری کیا گیا ہے، اور یہ لیٹر ٹو دا ڈائریکٹر جنرل پاکستان ریونیوز، یعنی کہ پاکستان کے جتنے بھی ڈائریکٹر جنرل ریونیو ہیں ان تمام کو یہ لیٹر ارسال کیا گیا ہے، ان تمام کو یہ نوٹیفیکیشن بھیجا گیا ہے، لیٹر بھیجا گیا ہے۔ تو ناظرین گرامی اگر اس لیٹر کے سبجیکٹ کی بات کی جائے تو اس کا سبجیکٹ ہے کہ کلیریفیکیشن ریگارڈنگ چینج آف امپلائمنٹ کیٹیگری اسٹیٹس فرام ایکٹیو امپلائمنٹ فرام ایکٹیو ٹیمپریری ٹو ایکٹیو پرماننٹ۔ تو ناظرین گرامی اس لیٹر میں بہت بڑی کلیریفیکیشن کی گئی ہے، جس کے تحت سرکاری ملازمین کو ہزاروں نہیں بلکہ لاکھوں روپے کی جو امداد تھی اس کے راستے میں جو سب سے بڑی رکاوٹ تھی اس حوالے سے کلیریفیکیشن لیٹر جاری کیا گیا ہے۔ تو ناظرین گرامی جب آپ نئے بھرتی ہوتے ہیں تو اگر آپ اپنی پے سلپ دیکھیں جس پہ لکھا ہوتا ہے ایکٹیو ٹیمپریری یا پھر ایکٹیو پرماننٹ، اور اب یہ اسی کی کلیریفیکیشن ہے، یہ بات انہوں نے کی ہے کہ یہ جو پروموشن کے بعد یا پھر انیشیل امپلائمنٹ کے بعد تو وہ ملازم جو بھرتی ہوتا ہے وہ ٹیمپریری ہوتا ہے، اور 2 سال کے بعد جو ڈپارٹمنٹل سلیکشن کمیٹی ہوتی ہے وہ اس کی کنفرمیشن کرتی ہے، اس ملازم کو جو ہے وہ پرماننٹ ڈکلیئر کرتی ہے۔ لیکن ناظرین گرامی پورے ملک میں یہ جو کنفرمیشن کمیٹی کا کام ہے یہ لٹکا ہوا ہے، کافی 10 سال یا پھر 20 سال تک یہ کام لٹکا رہتا ہے۔ ایون کچھ ملازمین تو ایسے ہیں جن کا تو ریٹائرمنٹ تک یہ جو سٹیٹس ہے یہ لٹکا رہتا ہے، اور ان کا جو سٹیٹس ہے وہ ٹیمپریری رہتا ہے۔ تو ابھی اس حوالے سے اکاؤنٹ آفس نے، اکاؤنٹنٹ جنرل نے کہا ہے کہ جو ملازمین ایف پی ایس سی کے تحت بھرتی ہوتے ہیں ریگولر بیسس کے اوپر، چاہے وہ سی ایس ایس کے تھرو آئیں یا پھر جنرل ریکروٹمنٹ کے تھرو آئیں، گریڈ 16 اینڈ ابو، تو ان کی جو کیٹیگری ہوتی ہے ایڈورٹائزمنٹ کے بعد تو وہ 2 طرح کی اپوائنٹمنٹ کر سکتا ہے۔ ایف پی ایس سی ایک تو پرماننٹ کہتا ہے ریگولر جسے ہم کہتے ہیں، یا پھر ایڈ ہاک کر سکتا ہے۔ ایڈ ہاک جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ 6 منتھ ہوتی ہے، اس پہ کیٹیگریکلی لکھا ہوتا ہے کہ یہ ایڈ ہاک ہے، تو زیادہ تر جو اپوائنٹمنٹ ایف پی ایس سی ایشو کرتی ہے تو اس پہ لکھا ہوتا ہے کہ یہ پرماننٹ ہے۔ تو لہٰذا انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو جنرل پریکٹس ہے کہ یہی رہی ہے کہ یہ جو ایف پی ایس سی فیڈرل پبلک سروس کمیشن جو ریکریوٹ کرتا ہے یا پھر کوئی بھی پروونشل کمیشن جو ریکریوٹ کرتا ہے تو وہ ہمیشہ پرماننٹ ہی جو ملازمین ہوتے ہیں تو ان کے لیے یہ کنفرمیشن کمیٹی یا پھر ڈپارٹمنٹل سلیکشن کمیٹی جو منٹس ہیں وہ ضروری نہیں ہیں کہ ان کو جو چینج کیا جائے، ان کا جو سٹیٹس، ان کی پے سلپ کے اندر جو سٹیٹس لکھا ہوتا ہے کہ پرماننٹ ایکٹیو ٹیمپریری یا پھر ایکٹیو پرماننٹ، تو اس حوالے سے بڑا ریلیف ان ملازمین کو دیا گیا ہے۔ تو آپ بھی اس بات سے کنفیوز ہو رہے ہوں گے کہ ایکٹیو ٹیمپریری یا پھر ایکٹیو پرماننٹ کے کیا نقصانات ہیں اور اس سے ملازمین کا کیا فائدہ ہے۔ تو اب ہم آپ کو بتاتے ہیں
کہ ایکٹیو ٹیمپریری اور ایکٹیو پرماننٹ کے فائدے اور نقصانات ملازمین کے لیے کیا کیا ہیں۔